बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन, आज हम आपको खालिद शहनशाह के कत्ल के बारे में बताते हैं। बेनज़ीर भुट्टो का मशहूर ज़माना कत्ल, जिसके बाद पाकिस्तान की बुनियादों को हिला के रख दिया गया था, एक ऐनी शायद था, बल्कि तफ्तीश ये कहती है कि ये आदमी बेनज़ीर के कत्ल में फुली तौर पर मुलव्वस था, और अगर इसको पकड़ा जाता तो 5 मिनट में बेनज़ीर के कातलों का पता लगाया जा सकता था। लेकिन इस आदमी को जिस तरह से कत्ल किया गया और जिस तरह से सबूत मिटाए गए, उसकी दास्तान, सच्ची दास्तान हम आपके सामने रखते हैं। खालिद शहनशाह कौन था? ये सदर जरदारी का इंतहाई करीबी आदमी था, बल्कि पीपल्स पार्टी से इसकी वाबस्तगी सन 1988 से थी, जब इसने सिंध में कराची पीपल्स पार्टी के टिकट पर एमपी का इलेक्शन लड़ा 1988 में। इसके बाद ये सदर जरदारी के इंतहाई करीब आ गया। आपको याद होगा, बेनज़ीर भुट्टो और आसिफ अली जरदारी का अमेरिका में एक फ्लैट था। उस फ्लैट का जो इंचार्ज था, यही खालिद शहनशाह था। बेनज़ीर भुट्टो जब बतौर वज़ीर आज़म अमेरिका टूर पे जाती है और इनका नाश्ता सदर जॉर्ज डब्ल्यू बुश से तय हो जाता है, तो फिर वो जिस गाड़ी में प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जाती है, उस गाड़ी में एक शख्स खालिद शहनशाह भी होता है। इससे आपको अंदाज़ा होगा कि वो कितना करीब आदमी था। सारे फ्लैट की जो जिम्मेदारी थी वो इसी के ज़िम्मे थी। खैर, ये बेनज़ीर भुट्टो का सिक्योरिटी हेड भी था। जब बेनज़ीर पर कातलाना हमला होता है तो उस वक्त बेनज़ीर की स्पीच लाइव चल रही होती है। उस स्पीच में वाज़े तौर पर देखा जा सकता है कि खालिद शहनशाह इशारे कर रहा है कि बेनज़ीर को कत्ल कर दो आंखों से। फिर उसके बाद कहता है, इशारा करता है गर्दन उड़ाने का। फिर इसके बाद वो खुद नीचे बैठ जाता है ताकि गोली चले तो उसको ना लगे। यानी कि इतना बड़ा ये आई विटनेस था, ये उन मुल्ज़मान में शामिल था जिन्होंने बेनज़ीर को कत्ल किया। ये उस गाड़ी में मौजूद था जिस गाड़ी में बेनज़ीर आखिरी वक्त मौजूद थी, और जब आसमा भुट्टो की कॉल आती है बेनज़ीर को, तो ये शख्स उसी गाड़ी में होता है और यही बता सकता था कि किसने कहा था बेनज़ीर को और किसकी कॉल आई थी, जिस कॉल की बुनियाद पर बेनज़ीर ने सिक्योरिटी को वायलेट करते हुए वो सन रूफ से बाहर आ गई, गाड़ी की छत से बाहर आ गई और फिर इसके बाद कत्ल हो गई। याद रखिए, आगे बढ़ने से पहले आपको 2 करैक्टर याद रखने हैं। एक उज़ैर बलोच, लियारी गैंग का आपने नाम सुना होगा, और एक रहमान डकैत। इन दोनों का ताल्लुक पीपल्स पार्टी से, क्योंकि ये दोनों पीपल्स अमन कमेटी के साथ वाबस्ता रहे हैं। पीपल्स अमन कमेटी कराची, हैदराबाद और पीपल्स पार्टी के लोग ज़्यादा बेहतर समझ सकते हैं कि इसकी जो फार्मूलेशन थी, ये कब, क्यों और कैसे की गई। खैर, बेनज़ीर को कत्ल करने वाले 3 टीमें थी। एक टीम थी जिन्होंने फायर मारा, इसके 2 मुल्ज़मान थे, जाजी बलोच और जासम। इन दोनों को भेजा था उज़ैर बलोच ने कराची सिंध से। एक था जिसने जो अपने ऊपर शाल ओढ़ रखी थी, खुदकुश बम्बार टाइप, जिसने अपने आप को उड़ाया, ये दूसरी पार्टी थी। तीसरी पार्टी थी कत्ल करने के लिए जो शूटर थे, जो ऊपर स्नैपर की शक्ल में बिल्डिंगों में खड़े, जिनको इशारा कर रहा था खालिद शहनशाह। बेनज़ीर का मर्डर हो जाता है, गोलियां लगती हैं और यहाँ पर सबूत मिटा दिए जाते हैं। अब इन्वेस्टिगेशन का रुख तब्दील हो जाता है और ये जो खालिद शहनशाह है, इसको मिल जाती है बेनज़ीर की सिक्योरिटी का हेड। इसकी सबसे बड़ी नाकामी थी, इसको हटाया नहीं गया, बल्कि इसको कराची बिलावल हाउस का सिक्योरिटी हेड बना दिया गया। अब ये जो हेड होता है, जिस रोज़ ये कत्ल हो रहा होता है, इसको
گھر سے فون آتا ہے، اس کی بیوی کرتی ہے کہ آپ گھر آئیں۔ اس سے پہلے جتنے بھی بلاول ہاؤس کے بندے تھے سیکورٹی کے، ان کو کہا جاتا ہے کہ آپ بوٹ بیسن ایک جگہ ہے، وہاں پر کھانے کا بندوبست ہے، آپ وہاں چلے جائیں۔ لہٰذا تمام کے تمام لوگ بلاول ہاؤس کراچی کے وہ چلے جاتے ہیں اس سائٹ پر۔ جب وہ جاتے ہیں تو پیچھے بلاول ہاؤس میں صرف ایک ہی بندہ بچتا ہے، اس کا نام ہے منظر۔ یہ منظر کو اپنے ساتھ بٹھاتا ہے۔ یہاں یہ بات ذہن نشین کیجئے کہ خالد شہنشاہ کو اپنی سیکورٹی کے بارے میں خدشات تھے، لہٰذا وہ کسی بھی صورت اکیلا سفر نہیں کرتا تھا، بالکل نہیں کرتا تھا۔ یہ دن کے ٹائم یہ بلاول ہاؤس سے اپنے گھر کی طرف نکلتا ہے، وہ منظر نامی جو لڑکا ہے اس کے ساتھ ہوتا ہے۔ جب یہ گھر پہنچتا ہے تو راستے جو گھر کے باہر اس کو انٹرسیپٹ کرتا ہے ایک جو رحمان ڈکیت کی گینگ کا ایک آدمی ہے، سہیل ڈالا یا واڈا۔ یہ ایک چھوٹا سا لیاری گینگ کا ایک کارندہ ہوتا ہے جو خالد شہنشاہ کو قتل کر دیتا ہے۔ اب یہ جو اہم ترین گواہ ہے بے نظیر بھٹو، سابق وزیر اعظم جس کے باپ کو پھانسی لگائی گئی تھی، چشمدید گواہ، ساری کی ساری ایویڈنس اس کے ہاتھ میں، پکڑا جا سکتا تھا قاتلوں کو، اس کو اس طرح پاکستان کی ریاست نے بچایا۔ ابھی آپ ذرا رکیے۔ بے نظیر بھٹو کی شہادت کے بعد پیپلز پارٹی، جب خالد شہنشاہ کا مرڈر ہو جاتا ہے تو یہاں پر آ کر پوری کی پوری پیپلز پارٹی کی جو پالیٹکس ہے ان ریسپیکٹ آف دا سیکورٹی، ان ریسپیکٹ آف دا مرڈر آف بے نظیر بھٹو، بالکل خاموش ہو جاتی ہے۔ نہ اس پہ پیپلز پارٹی کا کوئی عہدیدار بولتا ہے، آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا، نہ آج بولیں گے، نہ پریزیڈنٹ ہاؤس بولتا ہے، نہ وزیر اعلیٰ ہاؤس بولتا ہے، اور نہ ہی بلاول بولتا ہے۔ چاروں کے چاروں یہ جو بڑے ایکٹرز ہیں، یہ اس وقوعے کے جو حق میں یا دیگر جو بھی لوازمات ہیں کوئی لب کشائی کرنے کو تیار نہیں، اور یوں پیپلز پارٹی کی پالیٹکس بے نظیر کی شہادت کو لے کر یہاں پر آ کر ختم ہو جاتی ہے، اور یہاں سے ایک سیاسی بیان آتا ہے بجائے اس کے کہ قاتلوں کو پکڑا جاتا کہ جمہوریت بہترین انتقام ہے۔ کون سا انتقام ہے؟ کہ صدر زرداری 2 دفعہ اس ملک کا صدر بن گیا، اور نیچے جو ہے مراد علی شاہ، اس سے پہلے قائم علی شاہ، یہ وزیر اعلیٰ بن گئے۔ یہ وہ لوازمات اور یہ ٹریو سٹوری ہے بے نظیر کے قتل کی۔ اب جس ملک میں سابق وزیر اعظم کو بے دردی سے قتل کر دیا گیا ہو، ذبح کر دیا گیا ہو، اس کی انویسٹیگیشن کا معیار یہ پاکستانیوں کے سامنے ہے۔ تو آپ نے خود اسیس کرنا ہے کہ قتل کی کڑیاں کدھر جا کے ملتی ہیں۔ لیکن بحیثیت پاکستانی آپ ذرا سوچئے کہ 9 مئی کا ایک وقوعہ ہوتا ہے، ہماری اسٹیٹ کہتی ہے کہ کسی بھی صورت پاکستان پر ہونے والے اس حملے کو معاف نہیں کیا جائے گا، لہٰذا چن کر لوگوں کو نہ صرف پکڑا جاتا ہے بلکہ ان کو سزائیں بھی دلوائی جاتی ہیں۔ ایک کور کمانڈر ہاؤس پہ حملہ ہوتا ہے تو پوری کی پوری ریاست کی مشینری کو استعمال کیا جاتا ہے کہ نہیں چھوڑیں گے، جبکہ آنکھوں کے سامنے ایک گواہ موجود ہے، سابق وزیر اعظم قتل ہو جاتا ہے، اس کے بعد پورے صوبے، پورے پاکستان میں آگ لگا دی جاتی ہے، لیکن اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ یہ پاکستان کے ان مرڈرز میں شامل ہے جس سے اس ملک کی کایا پلٹی ہے۔ یاد رکھیے، بے نظیر کا قتل کوئی معمولی قتل نہیں تھا، اس سے آگے ریاست کا نظام چلایا گیا اسی قتل کی بنیاد پر۔ اتنا بڑا قتل اور اس کی سیریسنس کا عالم دیکھیں کہ حکومت نے اسکاٹ لینڈ یارڈ کو بلوایا، یو این او کو بلایا، پاکستان کی تمام ایجنسیوں نے اس کی انویسٹیگیشن کی، لیکن آج تک
न स्कॉट लैंड यार्ड की रिपोर्ट पब्लिश हुई, ना यूएनओ की रिपोर्ट आई, और यूएनओ और स्कॉटलैंड यार्ड ने अपना एक नोट लिखा कि उन्हें जो रहमान मलिक था वो वकूए के बारे में मिसगाइड करता रहा। दोबारा कहता हूँ, स्कॉटलैंड यार्ड और यूएन कहता है कि रहमान मलिक जो अब दुनिया में नहीं है वो उन्हें वकूए के बारे में सही मालूमात नहीं देता रहा, बल्कि उनको सरसरी, जिसको बर्ड आई व्यू कहते हैं, उस तरह का मुआयना करवा कर उनको वापस भेज दिया गया। और आज भी शायद नई नस्ल को ये मालूम भी ना हो कि बेनज़ीर के कत्ल के साथ रियासत पाकिस्तान, पीपल्स पार्टी, सिंध हुकूमत और पीपल्स पार्टी के वर्करों ने कितना इंसाफ किया। थोड़ी सी मेहनत कर लेते तो आज पाकिस्तान का सियासी नक्शा और कुछ और होता। बेनज़ीर को कत्ल करने वाले बिहाइंड द बार होते, और शायद नहीं बल्कि यकीनन एक नया सिविलियन वज़ीर आज़म, इलेक्टेड वज़ीर आज़म ना मरता ना किसी बम धमाके में हलाक होता, क्योंकि जो चेन है मुल्ज़मान की वो पकड़ी जाती है। अपनी दुआओं में याद रखिए। थैंक यू वेरी मच।